अस्सलाम वालेकुम। हमारे दोस्तों का बहुत ज़्यादा इसरार था, ऐसे दोस्त जो हमारे चैनल को इंडिया से देखते हैं, उन दोस्तों का बहुत ज़्यादा इसरार था कि पाकिस्तान में जो हिंदुओं या सिखों की या दूसरे मज़ाहिब की जो पुरानी इबादत गाहें हैं, उनकी वीडियोस भी हम अपने चैनल पर शेयर करें। तो इस सिलसिले में आज हम पहुँचे हैं ज़िला खानेवाल और तहसील कबीरवाला से शोरकोट रोड पर। अब हम जिस जगह पर मौजूद हैं ये दरियाए रावी का हेड है जो 1965 में बनाया गया था। हम इस ब्रिज को क्रॉस करते हुए सबसे पहले जिस मंदिर पर जाने का आज इरादा रखते हैं, उससे पहले आपको उनकी थोड़ी सी कहानी बताता चलूं। ये 3 हिंदू बहन भाइयों की कहानी है, जिनमें से बहन का नाम सीता चवित्रा और 2 भाइयों में से एक का नाम राम चवित्रा और दूसरे का नाम लक्ष्मण चवित्रा था। हम ये हेड दरिया रावी का क्रॉस करते हुए कोट इस्लाम में दाखिल होंगे और कोट इस्लाम में जो मंदिर है राम चवित्रा का, हम उस पर जा रहे हैं। ये आपके सामने हमारे कैमरामैन आपको दरिया का मंज़र दिखाते हुए, दरियाए रावी जो पहले अपनी बहुत ज़्यादा वसअत में बहता था, लेकिन अब ये सिमट कर एक छोटी सी नदी की मानंद हो चुका है। तो ये दरियाए रावी को हम क्रॉस कर रहे हैं और दोनों तरफ से हमारे कैमरामैन कोशिश कर रहे हैं कि आपको दरिया का मंज़र दिखाया जाए। रोड पर काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक है, इसलिए हम ज़्यादा टाइम यहाँ पर रुक नहीं सकते और हम हेड क्रॉस करके पहुँचेंगे कोट इस्लाम, जो कि एक कदीमी कस्बा है तहसील कबीरवाला का। हम यहाँ से होते हुए जाएंगे राम चवित्रा के मंदिर पर। तो जब हम राम चवित्रा के मंदिर के सामने खड़े होंगे तो उसके बाद आपको बाकी बातें मंदिर के मुतालिक बताएंगे। अभी आपके सामने शहर का जो मंज़र आ रहा है, ये कोट इस्लाम का मंज़र है। इन तीनों बहन भाइयों की स्टोरी के बारे में मैं आपको कुछ बताता चलूं कि ये 3 हिंदू बहन भाई थे। बहन का नाम सीता चवित्रा, भाइयों का नाम राम चवित्रा और लक्ष्मण चवित्रा। जैसा कि तारीख़ी हवालों से जो बात और कहानी मंसूब की जाती है इनके बारे में, वो कुछ इस तरह से है कि इनकी वालदा का इंतकाल जो है इनके बचपन ही में हो गया था और इनके बाप ने जब दूसरी शादी की तो इनकी जो सतीली माँ थी, उन्होंने जो है इन तीनों बच्चों को दरियाए रावी में फेंक दिया था। लेकिन खुदा की कुदरत से ये तीनों बच्चे महफूज रहे और दरिया में बहते हुए जिस जिस जगह पर ये बच्चे पानी से खुश्की पर बाहर निकले, उस जगह पर इन तीनों के जो है मंदिर बनाए गए। ये 2 मंदिर जो दोनों भाइयों के हैं, राम चवित्रा और लक्ष्मण चवित्रा, ये दरियाए रावी के दोनों साइडों पर जो है, एक साइड पर शुमाली साइड पर जो है राम चवित्रा का मंदिर है, जबकि दूसरी जानिब दरिया के जनूबी साइड पर जो है लक्ष्मण चवित्रा का मंदिर है। जबकि जो सीता चवित्रा का मंदिर है वो इनसे मशरक़ की जानिब अंदाज़ा लगाया गया है कि तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर के फासले पर है। हम कोशिश करेंगे कि बारी बारी आपको जो है इन तीनों मंदिरों को दिखाया जाए, ताकि हमारे वो दोस्त जिनकी फरमाइश थी इंडिया से और इवन पाकिस्तान से भी, जो हमारे हिंदू दोस्त हैं या सिख दोस्त हैं, उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी जो पुरानी इबादत गाहें हैं उनको हम अपने चैनल की वीडियोस में शामिल करें। करीब पहुंचने वाले हैं जहां पर राम चवित्रा का मंदिर है। ये एक छोटी सी आबादी नज़र आ रही है, क्योंकि हम भी पहली बार इधर आ रहे हैं और ख़ास तौर पर जो है इस मंदिर की वीडियो की रिकॉर्डिंग के लिए आए हैं।
इससे पहले ज़्यादा मालूमात नहीं रखते, तो यहाँ से हमें थोड़ी रास्ते की समझ नहीं आती तो हम दोस्तों से मशवरा करते हैं और रास्ते में जो दोस्त वगैरह गुजर रहे होते हैं उनसे पूछते हैं। हम उनसे पूछकर जो है अभी उस रास्ते पर जा रहे हैं जिस रास्ते पर जो है हम अंदर तक पहुंच सकेंगे। ये वादियाँ यकीनी तौर पर जो है पहले जामे पाकिस्तान से पहले, पार्टीशन से पहले जो है हिंदू आबादी का महवर या मरकज़ रही होंगी। पार्टीशन के बाद जिस तरह से बहुत सारे मुसलमानों ने इंडिया से पाकिस्तान हिजरत की, इसी तरह लाखों के तादाद में पाकिस्तान से हिंदू भी इंडिया की तरफ मुंतकिल हुए, तो उनकी जो इबादत गाहें थीं वो यहाँ पर वो छोड़ कर गए। और कुछ इबादत गाहों की तो महकमा आसार कदीमा और गवर्नमेंट ने थोड़ा तवज्जो दी तो वो बेहतर हालत में रहीं। देखते हैं आज ये मंदिर कैसी हालत में मौजूद है। उम्मीद यही ज़ाहिर की जा रही है कि काफ़ी बेहतर हालत में होगा। ਇੱਥੇ ਮੰਦਿਰ ਹੈ ਕਿਤੇ ਪੁਰਾਣਾ ਮੰਦਿਰ ਹਾਂ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਇੱਥੋਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਨਾਲ ਬਿਠਾ ਲਓ ਜੀ। ਚਲੋ ਅੱਗੇ ਤੁਰਿਆ ਚੱਲ ਨਾਲ ਬਿਠਾ ਲਓ। ਉਹ ਖਲੋਤਾ ਸਾਹਮਣੇ यही होता है। दरख्त बहुत बड़ा है। मार गए हैं कहाँ पे? चबूतरे पे ये तो हम इस वक्त पहुंच चुके हैं राम चवित्रा के मंदिर की तरफ। यहाँ पर जो मंदिर के सामने एक बहुत पुराना और कदीमी बोर्ड का दरख्त नज़र आ रहा है और लग रहा है ये इसकी जो जड़ थी बहुत मज़बूत और बड़ी थी। इसके इर्द गिर्द जो है इसको ईंटों के साथ इसके लिए एक थड़ा बनाया गया था और इस थड़े के साथ साथ ये ऊपर की तरफ जाता हुआ एक दरख्त यकीनी तौर पर इसको काट काट कर छोटा कर दिया गया है। अगर इसकी जड़ों पर गौर किया जाए तो लगता है कि ये भी काफ़ी पुराना दरख्त होगा और जो बोर्ड का दरख्त होता है इसकी कुदरती तौर पर उम्र भी बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर दरख्तों की काफ़ी बहुतात है, तो यहाँ पर जो है परिंदों की आवाज़ें भी कसरत से सुनाई दे रही हैं। ये मंदिर जो इस वक्त आपके सामने नज़र आ रहा है ये भी बोर्ड के दरख्त में बिल्कुल घिरा हुआ है। इस पर एक पुराना सा ताला लगा हुआ है और इमारत की हालत चूँकि काफ़ी खस्ता हो चुकी है इसलिए इस पर ताला लगाकर इसको बंद कर दिया गया है। तो हम इसको जो है बाहर से ही आपको वीडियो बनाकर दिखा सकते हैं और हम इसके गिर्द घूमकर जो है आपको इसकी चारों तरफ से वीडियो दिखाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ जो है इसके नीचे की तरफ अगर नज़र दौड़ाई जाए तो यहाँ पर ये जो ईंटें लगी हुई हैं ये भी अपने अज़्म रफ्ता की दास्तान सुना रही हैं। इन ईंटों की जो हैयत है इससे ये बात वाज़ेह हो रही है कि ये छोटे साइज़ की ईंटें हैं जो यकीनी तौर पर कदीमी दौर में ही इस्तेमाल होती थीं और ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये तकरीबन 300 से 400 साल पुरानी हैं। जैसा कि हमने दोस्तों से जो इसके करीब के रहने वाले हैं उनसे भी पूछा तो उन्होंने हमें इसके मुतल्लिक़ यही बताया। और इसकी बनावट पर ज़रा गौर करें तो बहुत गोलाई में जो है इसको नीचे से इसका जो बुनियाद है उसको भी गोलाई में ही बनाया गया है और ये गिर्द घूमती हुई सी इमारत है। इसके नीचे जो है यकीनी तौर पर जो है छोटी ईंटों के साथ बहुत मज़बूती के साथ इसको नीचे से बनाया गया। फिर जैसे जैसे ऊपर आते गए ये गोल होती चली गई और ये मंदिर आपको बताते चलें कि ये 2 हिस्सों में है। जो हमारे दोस्तों ने हमें बताया है कि इस मंदिर का जो एक हिस्सा है वो अभी हम आपको दिखा रहे हैं, दूसरा इससे मगरिब की जानिब जो है थोड़े ही फासले पर वाक़ है। उसकी वीडियो को भी जो है हम आपके साथ शेयर करेंगे और अभी हमारे कैमरामैन जो है आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से इस मंदिर में जो है छोटी ईंटों का इस्तेमाल किया गया। ये बिल्कुल हमने आपको चारों तरफ से घूमकर दिखाया कि ये पूरा मंदिर जो है
3 حصوں میں جو ہے گولائیوں پر مشتمل تھا. نیچے والی بنیاد کے بعد ایک حصہ پھر جو ہے سلوپ کی طرح، سلوپ کے بعد اوپر والی گولائی کو پھر اس سلوپ کے اوپر سے گھمایا گیا تھا، اور یہ بہت خوبصورت منظر تھا. اور ہندو مذہب کے پیروکاروں نے جو ہے اپنے مذہب کے ساتھ جو ہے اپنی اپنائیت اور چاہت کے احساس کے ساتھ اس کو بنایا تھا کہ آج بھی یہ کافی بہتر حالت میں موجود ہے، کیونکہ جیسی اس کی حالت نظر آ رہی ہے اس سے بالکل نہیں لگتا کہ کبھی محکمہ آثار قدیمہ نے اس پر کوئی توجہ دی ہوگی، لیکن پھر بھی ابھی تک یہ اپنی کافی حد تک بہتر حالت میں اور اوریجنل حالت میں موجود ہے. یہ ہمارے کیمرہ مین کافی کوشش سے جو ہے آپ کو دریائے راوی کا منظر بھی جو بالکل اس کے ساتھ ساتھ بہتا ہے دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ دریائے راوی جو ہے ابھی کافی حد تک سکڑ چکا ہے، لیکن جب یہ منظر بنا تھا اس وقت یقیناً اس کے بالکل ساتھ ساتھ بہتا تھا. اور پچھلے چند سالوں میں، چند دہائیوں میں جو ہے دریائے راوی کا پانی کم ہوتے ہوتے ابھی کافی کم رہ گیا ہے. اب ہم اس منظر کا جو دوسرا حصہ ہے اس طرف جا رہے ہیں. آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ دریا کا پانی جہاں سے آپ کو نظر آ رہا ہے، جس کے اوپر والے حصے کو اگر آپ غور سے دیکھیں جو اب کاشتکاری کے لیے استعمال ہو رہا ہے، تو یہ بھی دریا میں شامل حصہ تھا. لیکن جیسے جیسے دریا استعمال ہوتا گیا تو زمین کو استعمال میں لایا گیا. اب یہاں پر زیادہ تر ایریا جو ہے وہاں پر کاشتکاری ہو رہی ہے، اور جو ایریا بچ گیا ہے وہ چراگاہ کے طور پر استعمال ہوتا ہے. اب ہم رام چوترا کے مندر کا جو دوسرا حصہ ہے اس میں پہنچ چکے ہیں. اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں، ہماری دوستوں سے گزارش ہے کہ کچھ باتیں مذاہب کے حساب سے ہمارے علم میں نہیں ہوتی. ہم نے مندر کا پہلا حصہ بھی پکچرائز کیا، اب دوسرے حصے میں پہنچ چکے ہیں. اگر ہماری انفارمیشن کی ناقص ہونے پر کچھ ہم صحیح طور پر نہ بتا سکیں تو ہماری ان دوستوں سے گزارش ہوگی جو اس کے بارے میں نالج اور علم رکھتے ہیں کہ اس طرح سے ایک ہی مندر کا 2 حصوں میں ہونے کا کیا مقصد اور کیا مطلب ہو سکتا ہے. یہ مندر بھی آلموسٹ اسی طرح گولائی میں بنایا گیا ہے. ہم مذہبی طور پر اس کے بارے میں جو ہے اپنی کوئی حتمی رائے نہیں دے سکتے کہ ایک ہی جگہ پر 2 ایک جیسی عمارات کے ہونے کا ہندو مذہب میں کیا تعلق ہے. جو ہمارے دوست ہماری رہنمائی کر سکیں ان سے ہماری گزارش ہوگی کہ ضرور ہماری رہنمائی کریں اور ہمیں بتائیں کہ ایک جیسی 2 عمارات کا ایک جگہ پر ہونے کا کیا مطلب ہے. یہ رام چوترا کا مندر ہے جس کی کہانی میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتائی تھی کہ یہ 3 بہن بھائیوں کی کہانی ہے، سیتا چوترا، رام چوترا اور لکشمن چوترا. یہاں پر جس جگہ پر ہم کھڑے ہیں یہاں سے بالکل سامنے کی طرف اگر دیکھا جائے تو دریا نظر آ رہا ہے. دریا کے دوسری پار جو ہے لکشمن چوترا کا مندر بھی دیکھا جا سکتا ہے. وہ بھی ہم قریب جا کر اس کی ویڈیو بنائیں گے اور اپنے دوستوں کو دکھائیں گے. یہ اینٹوں کا جس طرح سے استعمال ہے اور جو ان کا سائز ہے، اس کے استعمال کے بارے میں آصف بھائی ہماری تھوڑی رہنمائی کریں گے. جی، صداقت بھائی کے کہنے پہ میرے علم کے مطابق جو اس کی بناوٹ ہے، جو اس کی شکل و صورت ہے مندر کی اندر سے، یہ گنبد آپ دیکھ رہے ہیں اینٹوں کی جو چھوٹی اینٹ کا مطلب استعمال کیا گیا ہے، اور اس کی مطلب جی یہ بھٹے کی پکائی ہے. اور سیم جو ہے پرانا جو تاریخی عمارات جو پہلے ہم دیکھ چکے ہیں اس میں بھی پرانی اینٹوں کا استعمال ہوا تھا، اور یہ بھی اسی طرز پہ تعمیر کیا گیا ہے. اس کے علاوہ یہ اندر جو نقش و نگار کا کام ہے یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہمارے کیمرہ مین دکھائیں اس نقش و نگار کے ساتھ ساتھ ایک سامنے جو ہے عبارت لکھی گئی ہے ہندی میں. ہندی کا اگر کوئی دوست ترجمہ کر سکے تو ضرور ہمیں بتائیں. اب ہمیں کیونکہ ہندی نہیں آتی اس وجہ سے
اگر آپ دیکھنے والوں میں سے کوئی اگر ہندی جاننے والے جو حضرات ہیں وہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں یہ کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ کچھ عبارتیں یہاں پہ درج ہیں، تحریریں۔ یہ موضع جلال، ضلع فیروز پور، اور اس کے ساتھ یہ ہندی میں بھی کچھ لکھا گیا ہے، تو شاید یہ پہلے کا تھا یا اس کے علاوہ اوپر جو ہے چونا کر دیا گیا ہے۔ جی یہ اس وقت جو ہے نا دریائے راوی جو کافی مطلب لمبا چوڑا تھا، اس کا پیٹ جو ہے یعنی کہ جسامت اور حلیہ اس کا کافی بڑا تھا، اب تو دریا سکڑ گیا ہے کافی۔ تو یہ نیچے سے آپ بناوٹ جو اس کی دیکھ رہے ہیں یہ اس وقت دریائے راوی کے کنارے پہ تعمیر کیا گیا تھا، تو یہ بنیاد ہے اس کی۔ نیچے سے آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر یہ بنیاد کے اوپر اس کا سب سٹرکچر اور سب سٹرکچر کے اوپر سپر سٹرکچر یہ تعمیر کیا گیا ہے، جس میں لکڑی کی بھی خوبصورت ڈیزائننگ۔ اور اس کا جو مرکزی حصہ تھا مندر کا، اس کی ویڈیو ہم اس لیے قریب جا کر نہیں بنا سکے کیونکہ اس کے چاروں اطراف میں جو ہے آبادی ہو چکی ہے، لوگوں نے اپنے گھر بنا لیے ہیں، تو ہمیں بھی کچھ مناسب محسوس نہیں ہوا کہ لوگوں کے گھروں کے اندر انٹری کریں، اس لیے ہم جو ہے جو جس حصے کی ہم ریکارڈنگ کر سکے وہ ہم نے کی اور وہ ہم دوستوں کے سامنے پیش کی۔ رام چوترا کے بعد جو ہے اب ہم لکشمن چوترا کے مندر کی طرف جا رہے ہیں، اور اب ہماری واپسی جو ہے یہ کھیتوں کے درمیان سے ایک چھوٹی سی جو سڑک ہے اس پر ہماری واپسی ہو رہی ہے، تو اب ہم جو ہے لکشمن چوترا کے مندر پر جا رہے ہیں، اور وہاں سے آپ کو جو ہے رام چوترا کے جو دوسرے بھائی تھے لکشمن چوترا، ان کے مندر پر جا کر جو ہے وہاں پر اس کی ویڈیو آپ کو جس حد تک ممکن ہوا بہتر انداز میں بنا کر دکھائیں گے۔ اب ہم واپسی جس سائڈ پر جو ہے جہاں سے ہم نے اپنی ویڈیو کا سٹارٹ لیا تھا وہیں پر جو ہے ہم نے جنوب سے شمال کی طرف اس سائڈ کو کراس کیا تھا، اور دریائے راوی کراس کرتے ہوئے ہم رام چوترا کی جو مندر کی واقعات ہیں ان کی ویڈیو بنائی۔ اس کے بعد جو ہے اب ہم واپسی میں جو ہے یہی ہیڈ کراس کرتے ہوئے جو ہے لکشمن چوترا کی طرف بڑھ رہے ہیں، دونوں طرف جو ہے دریا کا خوبصورت منظر۔ اور اب واپسی پر جو ہے یہ ایک بلڈنگ نظر آ رہی ہے، یہ محکمہ آبپاشی کی جو ہے بلڈنگ ہے، اور اس کا جب ہم نے ارد گرد کے لوگوں سے اس کے بارے میں معلومات لیں تو ہمیں بتایا گیا کہ اس دریا پر جو نہریں نکالی گئی تھیں اس کے سسٹم کو کنٹرول کرنے کے لیے انگریز دور میں جو ہے اس بلڈنگ کو بنایا گیا، اور یہاں پر وہ دفاتر ہوتے تھے جہاں بیٹھ کر جو ہے یہ آبپاشی کے نظام کو کنٹرول کیا جاتا تھا۔ اور اب ہم اس سے دوسری طرف جو ہے یعنی مغرب کی جانب، یہ عمارت مشرق کی جانب تھی اور ہم مڑ گئے ہیں مغرب کی جانب، اور ہم جا رہے ہیں لکشمن چوترا کے مندر کی طرف۔ راستے میں یہ آبادی سے گزرتے ہوئے یقینی طور پر جو لوگ امیجن کر سکتے ہیں کہ جب ہندو مسلم آپس میں مل جل کر رہتے تھے تو کس طرح کی جو ہے ان کے لیے احساسات ہوتے ہوں گے، کیسے جذبات ہوتے ہوں گے۔ یقینی طور پر اختلافات بھی شدید نوعیت کے ہوتے ہوں گے، لیکن ان کا آپس میں جو تعلق تھا رسپیکٹ کا، عزت کا، احترام کا، وہ بھی یقینی طور پر موجود تھا۔ اور آج کے دور میں جو نفرتیں پیدا ہو چکی ہیں، یقینی طور پر جو مسلمان بھائی یہ سوچتے ہیں کہ شاید سب ہندو جو ہے سب مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں، تو میں ذاتی طور پر اس بات کا قائل نہیں ہوں۔ ہمارے راستے کو دیکھیں کہ کتنے دشوار گزار راستوں سے گزر کر جو ہے ہم مندر پر پہنچے ہیں۔ یہ جو آپ کو ہماری دائیں طرف لینڈ زمین نظر آ رہی ہے، یہ دریا کا حصہ تھی، لیکن اب یہ دریا چونکہ سمٹ چکا ہے اور اسی دوران
आसिफ ने हमारी तवज्जो दिलाई कि इस वक्त पर जो है ग़ुरूब आफ्ताब यानी सनसेट का जो मंज़र है वो भी बहुत खूबसूरत लग रहा है और हमारा जो सफ़र है वो भी मगरिब की जानिब है। तो सूरज इस वक्त बिल्कुल तकरीबन हमारे सामने है, बहुत खूबसूरत मंज़र पेश करता हुआ तमाम दिन अपनी शान व शौकत का ऐलान करने के बाद ऐसे लगता है कि जैसे अब इसको भी आराम की ज़रूरत है। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ, ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਤੇ ਬਣਾਓ, ਜ਼ੂਮ ਕਰਕੇ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੂਮ ਕਰੋ ਪੁਰਾਣੇ तो बच्चे अस्सलाम वालेकुम जी। ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਮੰਦਿਰ ਹੈ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੂਰ ਨੇ ਇੱਥੋਂ? सामने दो दुकानें नहीं खड़ी सामने हाँ जी एक पीले गेट और एक साफ है जी जी, ये सामने ये इस साइड से। और ये इस वक्त हम मंदिर के बिल्कुल सामने पहुंच चुके हैं। तो पहले हमने आपको राम चवित्रा के मंदिर वाला हिस्सा दिखाया। अब हम जिस जगह पर पहुंच चुके हैं ये लक्ष्मण चवित्रा का मंदिर है। जिन 3 बहन भाइयों की तारीख़ मैं आपको पहले बता चुका हूँ। ये बहुत तकरीबन एक ही दौर की तामीर है और इस पर जो है ये आपके सामने इसका मरकज़ी दरवाज़ा जिससे हम दाखिल होकर अंदर की जानिब बढ़ेंगे। तो अब हम अंदर की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर हमारी एक दोस्त से बात हुई, उन्होंने मेहरबानी फरमाते हुए जो है हमें इसकी चाबी फराहम की और हम इस मंदिर के अंदरूनी हिस्से में दाखिल होने जा रहे हैं। ये दरवाज़े, इनके बारे में यही कहा जा सकता है कि ये यकीनी तौर पर जो है उसी वक्त के तामीर शुदा होंगे। लेकिन अंदर की जानिब बढ़ने से पहले एक बार फिर मैं आपको पिछले दरवाज़े के बारे में कुछ बताऊँगा, क्योंकि इसकी जो दीवारों की मोटाई है इसने मुझे दोबारा अपनी तरफ खींचा है और इसमें भी छोटी ईंटों का इस्तेमाल है जैसा राम चवित्रा के मंदिर में था। ये दरवाज़ा बहुत मज़बूत और पायदार लकड़ी, दियार की लकड़ी से बनाए गए दरवाज़े हैं जो सैकड़ों साल के बाद भी जो है बहुत मज़बूत और अच्छी हालत में मौजूद हैं। काफ़ी वज़नी भी लग रहे हैं, मैं इनके वज़न को फ़ील कर रहा हूँ। इस एक बार फिर कदीम जो तरीक़ा तामीर था डाट का, उसी को अपनाया गया इसमें भी और ये बहुत मज़बूती के साथ अभी तक मौजूद है। हम बढ़ते हैं मंदिर के अंदरूनी हिस्से की जानिब। तो ये हिस्सा जो है ये दूसरा दरवाज़ा है। पहले दरवाज़े से दाखिल होने के बाद ये दूसरा दरवाज़ा, और यहाँ से हम आपको जो है इसके बाहर वाला हिस्सा दिखा रहे हैं। ये कुछ तहरीर हमारे साथ यहाँ पर जो है लक्ष्मण चौतरा, इसके बारे में यही लिखा गया है। यहाँ पर एक तख्ती है जिसमें हिंदी में भी तहरीर है और उर्दू में भी। सकना अब्दुल हकीम की बाशिंदा श्रीमती जमुना बाई ने अपने पति चौधरी देवदास झाम मरहूम की याद में ये प्रक्रिया बनवाई, जिसकी सने तामीर जो है ये 23 फागन 1913 लग रही है। तेरह ही 1913, यानी तक ये तकरीबन कोई 110 साल के करीब हो चुके हैं इसको। अब हम मरकज़ी दरवाज़े में दाखिल हो रहे हैं। और ये मंदिर का जो बुनियादी मरकज़ी हिस्सा है
اس کا یہ آپ جس دروازے سے ہم داخل ہوئے وہاں پر جو ہے ایک ڈانٹ کا تعمیر کا انداز اپنا کے جو ہے اس دروازے کو لگایا گیا تھا، اور اس میں بھی دیار کی لکڑی کا استعمال ہوا ہے۔ دیواروں کی موٹائی تقریباً 2.5 فٹ کے قریب ہے اور کافی مضبوط دیواریں بنائی گئی ہیں۔ اس کے اوپر والا حصہ جو ہے یہ ہلکا سا اس میں گنبد کا انداز اپنایا گیا ہے، اور جو چیز باہر سے نظر آ رہی تھی وہ جو ہے اس کے اوپر سے بنائی گئی ہے، جبکہ اندرونی حصہ جو ہے اس میں جو ہے اس کی ہائٹ وغیرہ جو ہے بہت زیادہ نہیں ہے۔ ادھر کی طرف جو ہے اس کا ایک اور دروازہ، یعنی آمنے سامنے 2 دروازے موجود ہیں، یہ یقینی طور پر اسی وقت کے تعمیر شدہ ہے۔ یہاں پر بھی جو ہے دیواروں کی موٹائی تقریباً 3 فٹ کے قریب ہے۔ ہم اس کے بیک والے حصے کی جانب آ چکے ہیں، اور یہ اس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا جو بنیرا ہے یہ کافی خوبصورتی کے ساتھ بنایا گیا ہے، اور یہ بیک سائیڈ والا حصہ ہے۔ یہ اگرچہ کچھ جگہ سے خستہ ہو چکا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس بنیرے کے اوپر جو ہے جو نقش و نگار ہیں اس کے کچھ آثار اس وقت بھی موجود ہیں، جو کہ یقینی طور پر جب بنائے گئے ہوں گے تو اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ یہ بہت خوبصورت اور دلکش منظر پیش کرتے ہوں گے۔ اور اس کی دیوار کے اوپر جو ہے، چونکہ جس دور میں یہ بنائی گئی تھی اس وقت سیمنٹ کا استعمال بہت کم ہوتا تھا، اس لیے اس پر سیمنٹ کا پلستر موجود نہیں ہے، لیکن یہ چاک مٹی اور ریت وغیرہ کے استعمال سے جو ہے اس کو بنایا گیا ہے، اور اس نے تقریباً 100 سال کا وقت جو ہے گزارا ہے۔ اس نے موسم کی سختیوں اور ماحولیاتی تبدیلیوں کا بڑے سینہ تان کر مقابلہ کیا ہے۔ جی، تو ہمارے وہ دوست جن کی فرمائش تھی کہ ہم اپنے چینل پر جو ہے دوسرے مذاہب مثلاً ہندو، سکھ یا کرسچینٹی سے متعلق جو لوگ ہیں ان کی جو پرانی عبادت گاہیں ہیں ان کی ویڈیوز بھی اپنے چینل پر شیئر کریں، تو ہم نے یہ ایک کاوش کی ہے۔ امید ہے ہمارے دوستوں کو پسند آئے گی، اور ہماری یہ ویڈیوز دیکھیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے جو ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کیجیے، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم آپ کی خدمت کے لیے ایسی مزید ویڈیوز بنا سکیں۔ تو اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والے تمام لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ سب کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔